from New York, Late Night Show with Faiq Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, APS का सानिया, आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर का सानिया चंद साल कबल हुआ, जिसमें 144 बच्चों को जालिमों ने मुंह पे, सीने पे, चेहरे पे, आंखों में गोलियां मारकर शहीद किया था. ऑल टुगेदर 150 लोग शहीद हुए थे. और फिर वही हुआ जो हमेशा से होता आया है कि कमीशन बनाया गया और उसकी रिपोर्ट बनाई गई और किसी को कोई सजा नहीं दी गई. इस वाक़े का खुद नोटिस जो लिया है वो सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा चीफ जस्टिस गुलजार साहब ने लिया है. ये इतनी बड़ी बात है कि यकीन नहीं आ रहा कि ऐसा भी हो रहा है पाकिस्तान में कि चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से पूछा कि मौजूदा हुकूमत जो है उसने इस केस में क्या पेशरफ्त की और क्यों नहीं की, और छोटे लोगों को तो तुमने नाम उनका लिख दिया, बड़े लोगों का नाम नहीं लिखा. अच्छा, यहां पे एक बात मैं पहले वाज़ेह कर दूं कि जो लवाहिकीन है वो कहते हैं कि FIR काटी जाए उस वक्त के आर्मी चीफ के नाम पर, ISI के चीफ के नाम पे, वजीर दाखिला के नाम पे और पेशावर के कोर कमांडर के नाम पर FIR काटी जाए, और जो नहीं काटी जा रही थी. चीफ जस्टिस ने पूछा ऐसा क्यों किया जा रहा है. अटॉर्नी जनरल के पास जवाब नहीं था. उन्होंने वजीर आजम की तरफ जो है ये बात टालने की कोशिश की, तो चीफ जस्टिस ने कहा अभी फौरी तौर पे वजीर आजम को बुलाइए, पेश कीजिए. और कमाल की बात है कि 1 घंटे में वजीर आजम सुप्रीम कोर्ट भागते हुए आए. ये चंद लाइन्स हैं जो पाकिस्तान की तकदीर बदल सकती हैं. इनको जरा गौर से देखिएगा, इसमें बड़ी कहानियां छुपी हुई हैं. बहुत हिकमत है, बहुत रोशनी है अगर हम लेना चाहें. चीफ जस्टिस ने वजीर आजम इमरान खान से कहा कि आपने इस सिलसिले में क्या पेशरफ्त की और क्यों नहीं की. तो इमरान खान बोले कि मैं जनाब उस वक्त वजीर आजम नहीं था और मेरी हुकूमत सिर्फ KP में थी, और वहां पे मैंने वर्षा को, लवाहिकीन जो थे बच्चों के, उनको मुआवजा दे दिया था. इस बात पे चीफ जस्टिस नाराज हुए और उन्होंने कहा क्या बात करते हैं आप, क्या आपने मुआवजा दे दिया था. लवाहिकीन के जख्मों पे नमक मत छिड़किए. वाह, क्या बात है. पैसे की क्या अहमियत है. जिनके लाल छिन गए, जिनके घर उजड़ गए, जिन्होंने अपने बच्चों के घर आने की आमद में नजरों को वहां सजाए रखा था, जो अब कभी घर वापस नहीं आएंगे, उनके दिल के जख्मों को तुम पैसे से भर सकते हो? नहीं भर सकते. चीफ जस्टिस ने उसी मौके पे ये बात उनको बार-बार कराई. फिर उसके बाद चीफ जस्टिस ने उनसे कहा कि इस रिपोर्ट के अंदर निचली सतह के लोगों के तो नाम हैं, और जो बड़े लोग हैं ऊपर के हायर उसका नाम क्यों नहीं है. तो इमरान खान ने एक ऐसा जवाब दिया कि मैं ये पढ़ के हैरान हुआ, या अल्लाह क्या ऐसा अच्छा वक्त आ गया है कि इतना निडर चीफ जस्टिस और इतना बेबाक वजीर आजम हो. वजीर आजम इमरान खान ने जवाब दिया आप हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, अगर आप हुक्म दें तो हम सबको गिरफ्तार कर सकते हैं, हमारे लिए कोई मुकद्दस गाय नहीं है. यानी ISI के चीफ को, आर्मी के चीफ को, वजीर दाखिला को, पेशावर के कोर कमांडर को, सबको बुलाया जा सकता है, गिरफ्तार किया जा सकता है. यकीन नहीं आ रहा कि पाकिस्तान में आज ये दिन हम देख रहे हैं कि अदालत में ये बात हुई है. साहिबों, अगर इस केस में इंसाफ हो गया तो ये मुल्क सुधर जाएगा, और अगर नहीं, इंसाफ नहीं हुआ तो वही लाकानूनियत बढ़ती रहेगी जिसका अंजाम बिलाखिर तबाही पर होता है. हम तो पहली दफा ये मंजर देख रहे हैं कि अदालत में चीफ जस्टिस कह रहा है कि इनके खिलाफ तुमने कोई एक्शन क्यों नहीं लिया, इनको गिरफ्तार क्यों नहीं किया. यानी इतने बड़े लोगों को जो मुकद्दस गाय हैं हमारी. ठीक है, आपने क्या कभी
کسی عدالت کو دیکھا تھا، اور عدالت بھی مقدس گاہ ہے، ان کو بھی کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. کیا کبھی کسی عدالت نے یحییٰ خان کو، جنرل نیازی کو، بھٹو کو بلا کر یہ پوچھا کہ ملک ٹوٹنے میں تمہارا کیا کردار تھا؟ وہ جنرل یحییٰ جو ہمیشہ شراب میں نشے میں دھت رہتے تھے اور ایک فربا، بہت ساری فربا عورتوں کو پسند کرتے تھے، ایک خاتون کے برہنہ جسم پہ شراب پینے کے بعد روح افزا ڈال کے اس کو پیا کرتے تھے. ایسے عیاش لوگ، ان کو مکمل آنر کے ساتھ دفنایا گیا. میرا اعتراض یہ ہے، پاکستان کے پرچم میں لپیٹ کے ان کو قبرستان پہنچایا گیا. کیوں؟ یہ مقدس گاہ ہے اس لیے. جنرل نیازی ڈیورنگ دا وار ایک یورپین لیڈی کو انٹرویو دینے کے بہانے جاتے تھے تو تھوڑا سا میک اپ کرتے تھے، سرخی لگاتے تھے، اور لپسٹک لگانے کے بعد پھر اس کے ساتھ رنگ ولیاں مناتے تھے. وہاں وار ہو رہی تھی. کبھی کسی عدالت نے پوچھا؟ کسی عدالت نے یہ پوچھا کہ جنرل ضیاء الحق کے طیارے میں آم رکھنے کے بہانے اندر کے کون لوگ تھے جنہوں نے وہاں پہ یہ بم رکھے تھے؟ کسی عدالت نے کبھی یہ پوچھا کہ بے نظیر شہید کو قتل کرنے میں کون لوگ انوالو تھے؟ ان کے شوہر ملک کے صدر رہے، پھر بھی یہ نام سامنے نہیں آئے. یہ عدالتی سسٹم ہے ہمارا. مادر ملت کو ڈنڈے مار مار کر اور ان کے پیٹ میں سوا بھوک کر جس سے خون کے فوارے پھوٹ پڑے تھے، ان کو شہید ان کے گھر میں کس نے کیا؟ کسی عدالت نے پوچھا؟ کچھ ثابت ہوا؟ ارے یہ تو چھوڑیے، آج کے دور میں آج کی بات کیجئے. کیا کوئی عدالت یہ کہتی ہے کہ نواز شریف کو کس نے بھگایا ملک سے؟ اور یہ سارے مجرم جو ہیں یہ ضمانتوں پہ رہا ہیں اور کسی کو کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ یہ سب مقدس ہیں. ایسے ملک چلتے ہیں، ایسے ملک چلا کرتے ہیں. دیکھیے ذرا اور گہرائی میں اتر کے جائزہ لیجئے کہ آرمی کی جو پبلک کمیشن رپورٹ آئی تھی اس میں لکھا تھا کہ اس حادثے میں 27 افراد نے حصہ لیا، جس میں سے 9 مارے گئے اور 12 گرفتار. 12 گرفتار لوگ جو ہیں وہ اس بات کو جاننے کے لیے کافی ہیں کہ اندر سے کون لوگ ملے ہوئے تھے. اندر کے لوگوں کو اگر ایکسپوز کر کے سزا دے دی جائے تو پاکستان محفوظ ہو سکتا ہے. اور غفلت برتنے والوں کو بھی نہیں چھوڑنا چاہیے، انہیں بھی ان کی غفلت کی سزا ملنی چاہیے. اب ان مجرموں کو بچانے کے لیے، ان مقدس لوگوں کو بچانے کے لیے ایک پروپیگنڈا سامنے آئے گا کہ ایسی بات مت کیجئے، اس سے ISI بدنام ہو جائے گی، آرمی بدنام ہو جائے گی. ISI بدنام نہیں ہوگی، اس کی کارکردگی کو پوری دنیا مانتی ہے اور جانتی ہے. اگر 2 ماہ کے عرصے میں وہ 165 کیسز پکڑ کے دے سکتے ہیں اور ایک کیس اگر ایسا ان کے ہاتھ سے نکل جائے تو اس میں کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. یہ پروپیگنڈا کیا جائے گا ان مقدس لوگوں کو بچانے کے لیے. میں کہتا ہوں کہ خدا کرے کہ یہ کیس جو ہے یہ کامیاب ہو، لوگوں کو سزا ملے، اور اس کے ساتھ ہی جن لوگوں نے سانحہ ماڈل ٹاؤن میں لوگوں کو شہید کیا تھا ان کے مجرم تو خود لاہور میں موجود ہیں. عدالتیں کہاں ہیں؟ وہ کیوں نہیں بلاتی ان کو؟ سانحہ ماڈل ٹاؤن کے جو ملزمان ہیں ان کو بھی سزا ملنی چاہیے. اگر گلزار صاحب یہ کام کر جائیں تو وہ تاریخ میں امر ہو جائیں گے اور پاکستان محفوظ ہو جائے گا. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو اسے شیئر کیجئے اور اپنی رائے کا بھی اظہار کیجئے. آپ سب